बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन गिरामी, दुनिया में जितने भी अंबिया कुराम अलैहिस्सलाम मबऊस फरमाए गए, उनकी दावत का मुश्तरका मकसद हुकूक की बअहसन तरीके से अदाई की तालीम आम करना था। हुकूक दो किस्म के हैं, एक हुकूकुल्लाह यानी अल्लाह की इबादत और उसकी हिदायत पर अमल, और दूसरा हुकूकुल इबाद जिसका ताल्लुक इंसानों से है। दुनिया में कौम लूत के बाद कौम शुएब वो कौम थी जो दोनों हुकूक पामाल कर रही थी। एक तरफ वो अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान ना लाकर हुकूकुल्लाह की खिलाफ वर्जी कर रही थी, दूसरी तरफ नाप तोल में कमी, लूट मार, रहजनी, डराना धमकाना, जमीन पर फसाद जैसे घिनौने जराइम की मुर्तकिब होकर हुकूकुल इबाद की धज्जियां बिखेर रही थी। कुरान करीम में कौम शुएब के 3 तरह के अयूब का तज़किरा मिलता है। वो लोग कुफ्र व शिर्क में मुब्तला थे और दरख्तों की पूजा करते थे, व्यापार में बेईमानी और नापतोल में कमी करते थे और रास्तों में बैठकर लूट मार करते थे, लोगों के अमवाल छीनते थे और गुंडा टैक्स वसूल करते थे। बल्कि अगर ये कहा जाए कि दुनिया में गुंडा टैक्स की बुनियाद कौम शुएब ने रखी तो बेजा ना होगा। फिर अल्लाह ताला ने उन लोगों की इस्लाह और तौहीद की दावत के लिए उन्हीं की कौम के एक नेक और सच्चे इंसान हजरत शुएब अलैहिस्सलाम को मबऊस फरमा दिया। कुरान पाक की सूरतुल आराफ में अल्लाह ताला इरशाद फरमाता है, और हमने मदीन की तरफ उनके भाई शुएब को भेजा। नाजरीन, हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के एक बेटे जिनका नाम मदीन था, उन्हीं की तरफ मंसूब एक कबीला मदीन के नाम से मौजूद उर्दन की हुदूद में वाक़ था, जहां हजरत शुएब अलैहिस्सलाम को भेजा गया था। उस कौम में बुत परस्ती, मुशरकाना रस्म और रिवाज के अलावा एक बहुत बड़ी खराबी ये थी कि ये कौम नाप तोल में इंतहाई खयानत से काम लेते थे। हालांकि अल्लाह ताला ने उन्हें रिज़्क़ की फरावानी, सरसब्ज़ो शादाबी, दौलत की फरावानी और बागात की कसरत जैसी नेमतें अता की हुई थीं। पिछली कौमों की तरह कौम शुएब में भी मुशरकाना रस्मों अकायद का दौरा था। हजरत शुएब ने पहले उन्हें तौहीद की दावत दी, फिर उनकी हरकतों पर उन्हें मुतनब्बे किया। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम फसीह व बलीग, शीरीन जुबान और खूबसूरत तर्ज बयान के मालिक थे, जिसकी वजह से उन्हें खतीबुल अंबिया का लक़ब भी दिया गया। हजरत शुएब अलैहिस्सलाम उन्हें बारहा समझाते, आपने उनसे कहा, ऐ मेरी कौम के लोगों, एक अल्लाह की इबादत करो, इसके अलावा कोई इबादत के लायक नहीं। अल्लाह की जमीन पर फितना और फसाद मत फैलाओ। याद रखो, जिन लोगों ने हक की दावत कबूल नहीं की, उनका अंजाम किस कदर इबरतनाक हुआ। आपने अपनी कौम को कहा, ऐ मेरी कौम, अल्लाह ही की इबादत करो, उसके सिवा कोई तुम्हारा माबूद नहीं। तुम्हारे पास तुम्हारे परवरदिगार की तरफ से निशानी आ चुकी है, तो तुम नापतोल पूरी तरह किया करो और लोगों को चीजें कम ना दिया करो, और जमीन में इस्लाह के बाद खराबी ना करो। अगर तुम साहिबे ईमान हो तो समझ लो कि ये बात तुम्हारे हक में बेहतर है, और हर रास्ते पर मत बैठा करो। जो शख्स अल्लाह पर ईमान लाता है, उसे तुम डराते और राहे हक से रोकते हो, और उसमें कभी ऐब ढूंढते हो। और याद करो, जबकि तुम बहुत थोड़े थे, फिर अल्लाह ने तुमको कसीर कर दिया, और देखो क्या हुआ अंजाम फसाद करने वालों का। नाजरीन, हजरत शुएब अलैहिस्सलाम ने निहायत दिलसोजी और इंतहाई मोहब्बत के साथ फरमाया, ऐ लोगो, मुझे ये खौफ है कि तुम्हारी नाफरमानी कहीं इस हद तक ना चली जाए कि तुम्हारा भी वही अंजाम हो जो तुमसे पहले कौम नूह, कौम हूद और कौम सालेह और कौम लूत का हुआ। लिहाजा अब भी तौबा कर लो, अल्लाह ताला बहुत ही मेहरबान और गलतियां मुआफ करने वाला है। कौम के सरदारों ने यह सुनकर हजरत शुएब अलैहिस्सलाम को जवाब दिया कि हमें आपकी बातें समझ नहीं आती। हम अपने बाप दादा का दीन नहीं छोड़ सकते, और जहां तक नापतोल में कमी का मसला है तो वो माल हमारा है। हम अपने माल में जिस तरह भी तसर्रुफ करना चाहें, हमें इख्तियार है। बिलाखिर उन्होंने हजरत शुएब अलैहिस्सलाम को बस्ती से निकल जाने के लिए कहा
اور یہ دھمکی بھی دی کہ اگر آپ ان باتوں سے باز نہ آئے تو ہم آپ کو پتھر مار مار کر قتل کر دیں گے۔ ناظرین، جب حضرت شعیب علیہ السلام نے محسوس کیا کہ اب اس قوم کی اصلاح کی کوئی امید باقی نہیں رہی تو فرمایا، اچھا اے میری قوم کے لوگوں، تم کرتے رہو جو کرنا چاہتے ہو اور میں اپنا فیصلہ اللہ تعالیٰ پر چھوڑتا ہوں۔ جلد پتہ چل جائے گا کہ کون سچا ہے اور کون جھوٹا، اور کس پر رسوا کن عذاب نازل ہوتا ہے۔ اس کے بعد حضرت شعیب علیہ السلام نے ہاتھ اٹھائے اور دعا مانگی، میرے اور میری قوم کے درمیان فیصلہ فرما دے، اے اللہ تو ہی بہتر فیصلہ کرنے والا ہے۔ اللہ تعالیٰ نے حضرت شعیب علیہ السلام کی دعا قبول فرمائی اور اس قوم پر 3 طرح کے عذاب نازل ہوئے۔ صیحہ یعنی چیخ، رجفہ یعنی زلزلہ، اور عذاب یوم الذلہ یعنی سائبان والے دن کا عذاب۔ قوم پر عذاب کی یہ صورت تھی کہ اول اس بستی میں سخت گرمی پڑی جس سے سب لوگ بلبلا اٹھے، پھر ان کے قریب جنگل میں ایک گہرا بادل چھا گیا جس سے جنگل میں سایہ ہو گیا۔ یہ دیکھ کر تمام بستی والے اس سائے کے نیچے جمع ہو گئے۔ اس طرح یہ خدائی مجرم خود ہی اپنی ہلاکت کی جگہ پہنچ گئے۔ جب تمام لوگ جمع ہو گئے تو ان پر پہلے بادل سے آگ برسنے لگی جس سے زمین میں زلزلہ برپا ہونے لگا۔ بادل سے آگ برستے ہی سخت چنگھاڑ کی آواز بھی آئی جس سے تمام افراد ہلاک ہو گئے۔ بعض مفسرین فرماتے ہیں کہ قوم شعیب پر سخت گرمی مسلط ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ نے 7 دن تک ہوا روک دی۔ گرمی کی شدت پانی سے کم ہوتی نہ سائے سے اور نہ تہخانوں میں داخل ہو جانے سے، چنانچہ وہ گھروں سے میدان میں نکل آئے۔ پھر اچانک ان پر ایک بادل آیا تو وہ سب اس کے نیچے جمع ہو گئے تاکہ گرمی سے تسکین حاصل ہو۔ جب وہ سب کے سب جمع ہو گئے تو اس میں سے چنگاریاں اور شعلے برسنے لگے، زمین زلزلے سے لرزنے لگی اور آسمان سے انتہائی شدید آواز گونجی جس سے وہ تباہ و برباد ہو گئے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے سورۃ الاعراف میں ارشاد فرمایا، اور وہ اپنے گھروں میں اوندھے پڑے رہ گئے۔ یہ لوگ جنہوں نے شعیب کی تکذیب کی تھی ایسے برباد ہو گئے گویا وہ ان میں کبھی آباد ہی نہیں ہوئے تھے۔ غرض جنہوں نے شعیب کو جھٹلایا وہ خسارے میں پڑ گئے۔ ناظرین، عذاب کے بعد اللہ تعالیٰ نے حضرت شعیب علیہ السلام کو اور ان پر ایمان لانے والوں کو بچا لیا، جیسا کہ سورۃ ہود میں ارشاد الہی ہے، اور جب ہمارا حکم آ پہنچا تو ہم نے شعیب کو اور جو لوگ ان کے ساتھ ایمان لائے تھے ان کو تو اپنی رحمت سے بچا لیا، اور جو ظالم تھے ان کو چنگھاڑ نے آ دبوچا تو وہ اپنے گھروں میں اوندھے پڑے رہ گئے گویا ان میں کبھی بسے ہی نہ تھے۔ سن رکھو کہ مدین پر ویسی ہی پھٹکار ہے جیسی ثمود پر پھٹکار ہوئی تھی۔ اسی طرح سورۃ الاعراف میں مزید فرمایا، اور ان کی قوم میں سردار لوگ جو کافر تھے کہنے لگے کہ لوگوں، اگر تم نے شعیب کی پیروی کی تو بے شک تم خسارے میں پڑ گئے۔ تب ان کو زلزلے نے آ پکڑا اور وہ اپنے گھروں میں اوندھے پڑے رہ گئے۔ یہ لوگ جنہوں نے شعیب کی تکذیب کی تھی ایسے برباد ہو گئے گویا وہ ان میں آباد ہی نہیں ہوئے تھے۔ غرض جنہوں نے شعیب کو جھٹلایا وہ خسارے میں پڑ گئے۔ عذاب کے بعد حضرت شعیب علیہ السلام نے اپنی قوم کی ہلاکت و بربادی پر اظہار افسوس کیا۔ اللہ تعالیٰ نے سورۃ الاعراف میں فرمایا کہ پیغمبر نے قوم کی تباہی پر افسوس کا اظہار کیا تو شعیب ان میں سے نکل آئے اور کہا کہ بھائیو، میں نے تم کو اپنے پروردگار کے پیغام پہنچا دیے اور تمہاری خیر خواہی کی تھی، سو میں کافروں پر عذاب نازل ہونے سے رنج و غم کیوں کروں؟ ان لوگوں کے تباہ ہو جانے کے بعد حضرت شعیب علیہ السلام ان کی بستی سے یہ کہتے ہوئے چل دیے کہ میں نے پوری خیر خواہی کرتے ہوئے اللہ پاک کے احکام مکمل طور پر تمہیں پہنچا کر اپنا فرض ادا کر دیا ہے، اور جس طرح مجھ سے ہو سکا میں نے ہر طریقے سے تمہیں ہدایت سے سرفراز کرنے کی کوشش کی، لیکن تم اس سے کوئی فائدہ حاصل نہ کر سکے کیونکہ ہدایت دینا اللہ کے قبضے میں ہے۔ اس کے بعد تم پر آنے والے عذاب کا مجھے کوئی افسوس نہیں کیونکہ یہ تم ہی تھے جو ہدایت قبول کرتے تھے۔
ना रुसवाई और अजाब के दिन का खौफ महसूस करते थे। इसलिए फरमाया कि मैं काफिरों पर अजाब नाजिल होने से रंज और गम क्यों करूं, यानी मैं इन लोगों का गम क्यों करूं जो हक कबूल नहीं करते थे बल्कि उसकी तरफ तवज्जो ही नहीं करते। इसके नतीजे में इन पर अल्लाह का अजाब आ गया जिसे रोका जा सकता है ना उसका मुकाबला किया जा सकता है।